मालिक रहमत उल्लाह ताला अलैह बैठे थे तो हारून रशीद से ना मक्खी नहीं संभाली जा रही थी, बार बार मारता, कई दफा एक मक्खी नहीं पकड़ी जाती, पता नहीं किधर से निकल जाती है। उसने बड़ा ही सताया, कुछ करने नहीं देती थी। तो हारून रशीद जज्बात में इमाम मालिक से कहने लगा, हुजूर ये अल्लाह ने मक्खी क्यों पैदा कर दी, माज़अल्लाह इसकी क्या जरूरत थी। तो इमाम साहब फरमाने लगे, फौरन, डरते नहीं थे ना बादशाहों से वो लोग, फौरन फरमाने लगे ये अल्लाह ने तेरे जैसे बादशाहों का गुरूर तोड़ने के लिए पैदा की है, कि अल्लाह फरमाता है तुमसे तो मक्खी नहीं संभाली जाती और तुम हुकूमतें चलाने की बात करते हो। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम खर्च करो ताकि तुम पर खर्च किया जाए, तुम अल्लाह के रास्ते में दो ताकि रब तुम्हें दे, दो उसके रास्ते में वो तुम्हें अता करे अपने फजल करम के साथ। अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में जब खर्च किया जाता है तो रब राजी होता है, फिर बंदे को और ज्यादा अता करता। आप देखिए कि इस्लाम ने खर्च करने के बहुत सारे मौके बनाए और फर्दन फर्दन गरीब को अमीर के साथ जोड़ा, अमीरों से कहा कि गुरबा का हिस्सा निकालो, साल के बाद ज़कात का हुक्म दिया, हर वो शख्स जो साहिब निसाब है वो साल के बाद ज़कात अदा करे। रमज़ान मुबारक आया तो सदका फितर को रखा गया ताकि जो गुरबा हैं, मसाकीन हैं, वो भी ईद की खुशियों में अमीर मुसलमानों के साथ शामिल हों। फिर जब फसल का मौका आया तो उशर रखा गया ताकि गरीब भी तुम्हारे गल्ले में, तुम्हारे अनाज में, तुम्हारी गंदुम में, तुम्हारे चावल में, तुम्हारी सब्जी में शरीक हो जाए। हर मौके पर उनको याद रखना, उनको साथ मिलाना। कुर्बानी रख दी गई और कुर्बानी भी जब रखी गई तो अमीर पर रखी गई। उसका फलसफा भी यही है कि अमीर कुर्बानी करेंगे और गरीबों तक उसका गोश्त पहुंचाएंगे। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये खूबसूरती के साथ एक को दूसरे के साथ जोड़ा। अब होता क्या है, होता यह कि इंसान को माल से प्यार होता है, फितरतन कमाए हुए माल से मोहब्बत होती है। इंसान बसा औकात ये समझता है कि बड़ी मुश्किल से तिनका तिनका करके, मेहनत करके, जद्दोजहद करके मैंने ये माल जमा किया है तो अब मैं दे दूं। एक लंबा अरसा तक मैंने परदेश काटा, मुश्किलात बर्दाश्त की और मैंने कई रातों के रत जगह इस काम के नाम की, और आप आज अगर माली तौर पर मैं मजबूत हुआ हूं तो क्या मैं ये माल दे दूं? तो देखिए, इस्लाम एक रूहानी मजहब है, इसकी तालीमात आफाकी है। ये हमें बतलाता है कि सिर्फ फैसला वो ना करो जो तुम्हारी आंखों से नजर आ रहा। कुछ चीजें ऐसी हैं जो रब तुम्हें अपने फजल से दे रहा है और तुम्हारी जाहिरी आंखें उन्हें देख नहीं रही। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये हदीस मुबारका सही मुस्लिम में मौजूद है। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, देखिए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ना बात करके मुख्तसर जुमलों में कैसे आगे बढ़ते हैं। करीम अबू फरमाने लगे, याद रखना सदका देने से माल कम नहीं होता। अल्लाहु अकबर। आपको तो मैसेज आ गया बैंक से कितने पैसे कम हो गए, आपने तो जो गिन के दराज में रखे थे उसमें से लाख में से आपने तो 5,000 दे दिया, तो आपको तो पता है वो 95 रह गया है। लेकिन ये सही मुस्लिम के लफ्ज हैं। हुजूर फरमाते हैं, सदका देने से माल कम नहीं होता। कायनात के सबसे सच्चे, खरे, सादिक और अमीन महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सदका देने से माल कम नहीं होता। हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान साहब नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं कि किसान जब उसने ना बीज की बोरियां भर के रखी हुई होती हैं, तो जब वो जा करके बीज डालता है ना खेत के अंदर, तो बज़ाहिर तो वो बोरियां खाली करके आता है, लेकिन पता तब चलता है कि जब एक एक बीज पर फिर कई कई गुना दाना लगता है। आया तो वो खाली करके था, लेकिन अगर थोड़ा सा वो गहराई के साथ देखे तो उसने तो कमाल कर दिया।
اب تو اس پر بے شمار دانے لگ گئے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا، اور فرمایا معاف کرنے کی وجہ سے اللہ بندے کی عزت میں اضافہ کر دیتا ہے، اور فرمایا جو اللہ کی رضا کی خاطر جھک جائے اللہ اسے عزت عطا کر دیتا ہے. صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا. تو اپنی طبیعت کے اندر اگر شوق پیدا کر لیا جائے راہ خدا میں خرچ کرنے کا، ذوق بنا لیا جائے، ہمارا یہ ذہن بن جاتا ہے کہ یہ بھی میرے پیسے، یہ بھی میرے پیسے، وہ کونے میں میری جائیداد، یہ میرا مکان، وہ میرا بینک بیلنس، یہ میرے جانور، یہ میرا مال تجارت، یہ میرے کھیت کھلیان. میرے محبوب نے فرمایا تیرے تین ہی مال ہیں، ایک تو نے کھا لیا ہے، ایک تو نے پہن لیا، ایک تو نے راہ خدا میں خرچ کر لیا، باقی تو وارثوں کا ہے. وارثوں کے مال کے بارے میں اس قدر زیادہ توجہ رکھنا، اس قدر زیادہ ذہن بنا کے رکھنا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کا جو شوق ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہ اس کی نصیحت کرتے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے نا حضرت اسماء بنت ابی بکر صدیق خرچ کر رہی تھی، اللہ کے راستے میں دے رہی تھی. تو سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اسماء خرچ کرو پر گنا نہ کرو، گن گن کے اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرو ورنہ رب بھی تمہیں گن گن کے دے گا. فرمایا تم اس کے راستے میں اس کی راہ سے کچھ بچا کے نہ رکھو تو رب تعالیٰ بھی جب تمہیں دے گا نا تو پھر بے حساب ہی عطا فرمائے گا. گن گن کے یوں احتیاط کر کے دے کے پریشان ہو کے راہ خدا میں خرچ نہ کیا جائے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں دیا جائے اور مالک کے حضور اس کی رضا کے لیے خرچ کیا جائے اللہ تعالیٰ کے بندوں پر. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو عادات جن کی وجہ سے کائنات میں میرے محبوب پاک علیہ السلام کے روز ڈنکے بجتے ہیں، حضور کی نعتیں پڑھی جاتی ہیں، ان میں حضور علیہ السلام کی ان خوبصورت عادات میں سے ایک عادت ہے حضور کا سخی ہونا، کریم ہونا. لب واہ ہیں، آنکھیں بند ہیں، پھیلی ہیں جھولیاں، کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حضور کا شوق دیکھیے خیرات کرنے کے تعلق سے. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات جیسے جیسے پیسہ بڑھتا جاتا ہے ویسے ویسے لوگوں کے اندر بخل آتا ہے، کنجوسی آتی ہے. بعض لوگ اللہ ماشاءاللہ وہ خیرات کرنے کی طرف اس طرح توجہ نہیں کرتے جس طرح کہ ان کا منصب انہیں حکم دیتا ہے یا ان کا منصب انہیں اس طرف قائل کرتا ہے. رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بخاری مسلم میں موجود ہے، فرمایا اگر میرے پاس احد پہاڑ کے برابر سونا ہو، کلومیٹروں پہ پھیلا ہوا احد پہاڑ، اس کی چوڑائی ہے، اس کی لمبائی ہے، اس کی اونچائی ہے، یعنی پہاڑ کی بات ہو رہی. جن لوگوں نے زیارت کی ہے وہ جانتے ہیں کہ اتنا بڑا پہاڑ. حضور فرماتے ہیں میرے غلاموں سنو، اگر میرے پاس احد پہاڑ کے برابر بھی سونا ہو تو فرمایا میرا دل چاہتا ہے کہ 3 راتیں گزرنے سے پہلے پہلے سارا اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں، سوائے اس کے کہ جو میں نے قرض دینا ہو. قرض کے لیے بچاؤں گا، باقی میں سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر دوں گا. 3 راتوں سے زیادہ نہیں گزریں گی، خرچ کر دوں. یہ شوق ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سخاوت کے ساتھ. حضور پسند کرتے سخاوت کرنا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ہمیشہ لوگوں کو عطا کیا. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خرچ کرنے کی ترغیب دیتے، لوگوں کو رغبت دلاتے. ہمارے ہاں پہلی تو بات یہ ہے کہ خرچ کرنے کا ماحول نہیں بنتا، اور اگر بعض لوگ خرچ کرتے ہیں تو بے دلی کے ساتھ خرچ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جب آپ کو دینا ہے، جب آپ کو مالک کے راستے میں دینا ہے تو پھر آپ کو بندہ تھوڑی دیکھنا ہے، پھر تو اللہ کی رضا دیکھنی ہے. تو خرچ تو کرتے ہیں لیکن وہ خوش دلی، وہ ذوق، وہ شوق، وہ خوبصورتی ان کی طبیعت میں نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے. اللہ کے راستے میں خرچ کریں تو اللہ کی رضا کو پیش نظر رکھ کے خرچ کریں. پھر خرچ کیا جاتا ہے، صدقہ دیا جاتا ہے، لیکن کب؟ بندہ بیمار ہو گیا. جب تندرست تھا
लाखों रुपए पड़े थे, सदका करने का ख्याल नहीं आया। हजारों मौजूद थे, उसके दिल की तवज्जो उस जानिब नहीं हुई। आज बीमार पड़ा है, कमजोरी आ गई है, करीबुल मर्ग हो गया है। अब उसका ख्याल आता है कि मैं कुछ अल्लाह के रास्ते में दूं, एक बकरा लो भी जरा ज़िबा कर दो, जरा थोड़ा सदका दे दो। किस बात पर? कि मैं बीमार हो गया, किस बात पर? कि मैं कमजोर हो गया। अगर आप सेहत के आलम में सदका करते अल्लाह को राजी करने के लिए, तो वो क्या खूब था। वो हमारे एक बुजुर्ग हैं, तो फरमाया करते हैं कि मैंने जब खर्च करना शुरू किया तो मेरे जहन में एक बात आई, उसने मुझे उभारा कि मैं अल्लाह के रास्ते में ज्यादा खर्च करूं। मेरे जहन में ये बात आई कि यार जितना मैं अपने वालिदैन की तरफ से खर्च कर रहा हूं ना, मेरी औलाद भी मेरे बाद इतना ही खर्च करेगी। तो क्यों ना ऐसा हो कि उनके हुकूक पूरे अदा करके, उनकी आसानियों का ख्याल करके, जो अल्लाह ताला ने मुझे अपने फजल से ज्यादा दिया है उसमें से मैं अल्लाह के रास्ते में खर्च करूं। तो इस शौक के साथ मैंने खर्च करना शुरू किया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि किसी बंदे का अपनी जिंदगी में 1 दिरहम खर्च करना मरते वक्त 100 दिरहम खर्च करने से ज्यादा बेहतर है। जिंदगी में 1 दिरहम देना मरते वक्त, यानी ऐन बीमारी के आलम में जब तू खर्च कर रहा है तो वो तू 100 खर्च करेगा दिरहम, और तंदुरुस्ती में, सेहत में तूने 1 खर्च किया तो अल्लाह ताला उस 1 का सवाब तुझे उस वक्त से ज्यादा अता फरमाएगा। ये हदीस मुबारक अबू दाऊद शरीफ में मिशकात में मिलेगी। हुजूर फरमाते सेहत के आलम में खर्च कर, बजाय इसके कि तेरी तरफ से कुछ सदका देने जाए तो खुद सदका देने जा, अपने हाथों से दे और शौक बना के दे और तवज्जो करके दे, और तेरी तबीयत लगी हुई हो और तू खुद अपने कंधे पे रख के जाए, गरीबों के घर में पहुंचा के आए, और तू तेरा दिल करे अगर मेरे घर के अंदर गंदम मौजूद है फिर कोई भूखा ना सोए, अगर मेरे पास ताकत मौजूद है किसी को कपड़ा पहनाने की तो फिर कोई गरीब सर्दी में ठिठुरता ना सोए, अगर मेरे पास ताकत मौजूद है मकानात बनाने की, फिर मालिक करीम का कोई बंदा जिसको मेरे रब ने पैदा किया, उसकी कुदरत का जो शाहकार है, रसूल पाक अलैहिस्सलाम का कोई गुलाम बगैर छत के ना सोए। अगर मेरे पास ताकत है तो फिर मेरा हाल तो ये होना चाहिए ना कि किसी गरीब की बेटी इसलिए ना बैठी रहे कि उसके पास जहेज कोई नहीं। यूं ना हो कि मेरे घर के अंदर तो आधा खाना खाया जाए और आधा ज़ाया किया जाए, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रात को तरसें कि कुछ मर्जी का मनपसंद मिल जाता तो पेट भर के खा लेते। सखावत का हुक्म दिया गया, सेहत के आलम में खर्च करें, तंदुरुस्ती के आलम में खर्च करें, अल्लाह की रिजा के लिए खर्च करें। ये माहौल ना बनाए कि बीमार हो गया हूं तो जा बेटे सदका कर दे, अब मैं कमजोर पड़ गया हूं तो जा बेटे तू कुछ अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दे। एक शौक हो, एक तबीयत हो। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी ज़ौजा, जरा ये अंदाज भी देखिएगा। हजरत सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हम चूंकि हुजूर की अज़वाज कसीर तादाद में थी तो कभी ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सवालात भी करती थी, और उस सवालात के अंदर मोहब्बत छलकती थी, मोहब्बत में एक दूसरे से आगे बढ़ना चाहती थी। हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हमने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम में से सबसे पहले आपसे आके कौन मिलेगा? इससे मुराद है विसाल के बाद सबसे पहले अज़वाज मुतहरात में आपसे कौन आके मिलेगा? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लंबे हाथों वाली। मिशकात में हदीस मौजूद है, बुखारी में मौजूद है। हजरत आयशा सिद्दीका कहती हैं हुजूर ने फरमाया, वो जो लंबे हाथों वाली है ना, मेरी अहलिया, मेरी ज़ौजा, मोमिनों की माँ, वो मिलेंगी। तो कहती हैं हजरत सौदा रदी अल्लाह ताला अन्हा के हाथ लंबे थे, कद बड़ा था, तो हमारी नजर यह थी कि हजरत सौदा के बारे में हुजूर ने फरमाया कि वो मिलेंगी, लेकिन कहती हैं कि वो तो हमें बाद में पता चला जब हजरत ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल हुआ
تو سمجھ آئی کہ لمبے ہاتھوں سے مراد ہاتھوں کا لمبا ہونا نہیں، صدقہ اور خیرات زیادہ کرنا۔ وہ لمبے ہاتھوں والی تھی، مومنوں کی ماں خرچ کرتی تھی، خیرات کرتی تھی۔ شارحین حدیث نے لکھا ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے کھالے رنگتی تھیں پھر بیچتی تھیں، اپنے لیے نہیں۔ ان کا نان نفقہ تو حضور کے ذمے تھا، اپنے لیے نہیں۔ ان کو تو صحابہ کرام علیہم رضوان وہ ساری ذمہ داریاں حضور کے بعد بھی ادا کر رہے تھے جو حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حقوق رب تعالیٰ نے رکھے، لیکن وہ اپنے دست مبارک سے محنت کرتی، کھالے رنگتی اور اپنی اولاد پر، مسلمانوں پر خرچ کرتی، ان کا شوق تھا۔ تو کریم محبوب علیہ السلام نے فرمایا یہ مجھ سے سب سے پہلے آ کے ملیں گی۔ حضور کے بعد ان کا وصال سب سے پہلے ہوا حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ او بھائی، اس میں بھی ایک لطیف اشارہ، اس میں بھی ایک خوبصورت اشارہ کہ حضور کا قرب پانے کے لیے سخی ہونا بھی ضروری، رسول پاک علیہ السلام کی بارگاہ ناز کے قریب ہونے کے لیے سخاوت کا مزاج ہونا بھی ضروری ہے۔ انسان کے دل کا، اس کی طبیعت کا، اس کے مزاج کا سخی ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ اس نے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قریب جانا ہے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمۃ اللہ تعالی نے لکھا ہے، فرماتے اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اچانک مسجد میں تشریف لائے اور نماز کا وقت ہو گیا، اقامت کہہ دی گئی۔ سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اقامت کہیں جا چکی تھی، پر حضور باوجود اس کے گھر چلے گئے، تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے۔ اب ظاہر ہے صحابہ کے دلوں میں سوال تھا کہ اقامت ہو چکی تھی، حضور کہاں تشریف لے گئے؟ تو حضور نے فرمایا میں مسجد آیا تو میرے دل میں خیال آیا کہ گھر میں تو چند دینار پڑے ہوئے، تو میں نماز پڑھانے سے پہلے گیا ہوں، نے اللہ کے راستے میں خیرات کیا، پھر تمہیں آ کے نماز پڑھائی۔ یار اپنا شوق بنائیں۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنگ کے حالات میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے، میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھا۔ کیفیت اس طرح کی ہو گئی کہ ارادہ یہ ہوا کہ کچھ دیر پیچھے ہٹا جائے اور پھر نئی منصوبہ بندی کے ساتھ حملہ کیا جائے، لیکن میں نے حضور کی مقدس سواری کی لگام تھامی ہوئی تھی، حضور آگے بڑھتے چلے جاتے، آگے بڑھتے چلے جاتے، حالانکہ جنگ کا نقشہ کوئی اور رنگ بتا رہا تھا، کچھ اور صورت اختیار کر رہا تھا، لیکن حضور بڑھتے جا رہے۔ تو کہتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2 قدم پیچھے ہٹ کے نئی منصوبہ بندی کے ساتھ آگے نہ بڑھے۔ حضور نے فرمایا نہیں، اب پیچھے نہیں ہٹنا، انا النبی لا کاذب، انا ابن عبد المطلب لا کاذب، پیچھے نہیں ہٹنا۔ کیوں؟ کہ میں نبی ہوں، بات یہ بھی سچی ہے، اور میں عبد المطلب کا پوتا ہوں، بات یہ بھی سچی ہے۔ پیچھے نہیں ہٹنا، اب آگے بڑھیں گے، اب جد و جہد کریں گے، اپنی زندگی میں عزم کے ساتھ آگے بڑھیں۔ کمزور باتیں، کمزور ارادے اور جلدی تھک جانا، جلدی ہار مان جانا، جلدی دوستی لگانا اور جلدی ناراض ہو جانا، جلدی تعلق بنانا، جلدی سے توڑ بھی دینا، جلدی سے کسی کشتی میں سوار ہونا اور جلدی سے اکتا بھی جانا، جلدی سے کسی مقام پر اپنے آپ کو کھڑا کرنا اور جلدی سے اس مقام کو بدلنے کی کوشش کرنا، اس سے انسان کبھی کوئی کام نہیں کر سکتا۔ اس کا عزم، اس کا حوصلہ یہ بنیادی ضرورت ہے، اور سیرت پاک اس کا بنیادی درس دیتی۔ دوسری بات یہ ہے کہ یاد رکھیے گا، زندگی میں ایسا نہیں ہوتا کہ انسان کو سارا راستہ چھاؤں والا ہی ملے۔ کچھ دن ایسے بھی آتے ہیں جن میں دن بھی لمبے ہوتے ہیں اور دھوپ بھی سخت ہوتی ہے، اور کبھی کبھی ان دنوں میں روزے بھی رکھنے ہوتے ہیں۔ اب انسان کا کمال یہ ہے کہ جس طرح اس نے ٹھنڈے دن گزارے ہیں اور
आराम के दिन गुजारे हैं, वो सख्त धूप के दिन भी उसी मजे से गुजारे। बार बार अगर शिकवा करेगा, बार बार अगर तकलीफ अपनी बताएगा, बार बार अपने जख्म दिखाएगा तो कमजोर पड़ेगा। जब आप चलते हैं, बड़ा आसान सफर हो ना, बड़ा इजी सफर है। खैर अब तो बड़ी जल्दी लोग थक जाते हैं। हम अपने बुजुर्गों से सुनते थे कि लोग बहरी जहाज के जरिए हज करने जाते थे तो 6 महीनों में लौट के आते थे। अब जो हाजी उम्रे वाले जाते हैं ना, हज और उम्रे पे, उनके कपड़ों की इस्त्री नहीं टूटती। गरीब आदमी भी जो हैसियत न भी रखता हो, वो भी एयरपोर्ट पे जब जाता है ना, आम दिनों में तो बस पे भी लाहौर चला जाएगा, एयरपोर्ट पे जाते हुए गाड़ी में जाता है। और वहां से आप फ्लाइट में बैठते हैं, 4 घंटे की फ्लाइट है, खाना आपके टेबल पे आता है, पानी आपके टेबल पे आता है, नीचे उतरते हैं, साफ सुथरी जगह है, एसी लगा हुआ है, अगर थोड़ी देर इंतजार भी करना है तो एक अच्छी जगह, वेट किया आपने, इमिग्रेशन के बाद आप बाहर निकले तो आपकी गाड़ी मौजूद है। और वहां जाके आपको बंदोबस्त नहीं करना, कमरे आपके तय हैं, होटल का वोचर आपकी जेब में है। नाराज ना होना, इतनी सहूलतें हैं पर बंदे खुश कोई नहीं। फिर भी कोई शिकवा, कोई परेशानी, कोई दुख जिससे पूछ लें वो परेशान। अल्लाह जाने की इस बात में क्या ऐसी खास मंजर सामने आ गया है। वो खुदा के बंदों, उन लोगों से पूछो जो बहरी जहाज का सफर करते, 8 दिन जाने में लगते, 8 दिन आने में लगते, 6 महीने का सफर होता, कैसी सूबतों से लोग वहां पहुंचते, फिर जाके बाज लोग अपना खाते, अपना पकाते। लेकिन वो जहनों में जल्दबाजी है, परेशानी है, जज्बातियत है। वो जो एक करार बंदा मोमिन की शान है कि यार दुख आ ही जाता है, जिंदगी है, कभी सर दर्द हो ही जाता है, कभी जहां से रोज प्यार मिलता है कभी झिड़कियां मिली जाती हैं, तो आ जाते हैं हालात ऊपर नीचे, लेकिन उसमें इतना घबरा जाना। लेकिन दुख आते, हुजूर की सीरत पाक को आप पढ़ें, बड़ा वफा वाला साथ दिया सैयदा खदीजतुल कुबरा ने, लेकिन वो विसाल कर गई। 1 साल महबूब ने उस साल को गम का साल कहा जब उनका विसाल हुआ, वो पर्दा फरमा गई। ये एक बड़ा गहरा बज़ाहिर सदमा था, लेकिन हुजूर ने किसी जगह तबलीग को नहीं रोका, वो सफर चलता रहा। महबूब मदीना तैयबा तशरीफ लाए, हुजूर अलैहिस्सलाम के साहिबजादे महबूब की गोद में विसाल फरमा गए। और फिर जब हुजूर मदीना तैयबा आए, बदर के लिए जब हुजूर तशरीफ ले जा रहे थे, तो साहिबजादी शदीद अलील थी, जो हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु के अख्द मुबारक में थी। लेकिन हुजूर उसी हालत में तशरीफ ले गए और जनाब उस्मान गनी से कहा कि आप रुकिए, बेटी की देखभाल कीजिए। जब महबूब वापस आ रहे थे ना, बदर की फतह हुई, तारीखी फतह, लेकिन उस फतह के साथ एक गहरा गम भी शामिल था, इसलिए कि करीम वापस आए तो हज़रत उस्मान गनी हुजूर की साहिबजादी को तदफीन करके मजार में उतार कर वापस आ रहे। ये एक गहरा सदमा महबूब पाक को बज़ाहिर फिर देखने को मिला, लेकिन सफर जारी है, तबलीग जारी है, जिहाद का काम जारी है। वो जनाब खैर है, आपकी तबीयत ठीक नहीं रहती, तो वो मेरी तरह के बंदे आगे से उनकी दसी गामी ले गए मैंने, वो फलानी चीज, वो छोड़ यार, ये जिंदगी के साथ है। सुख भी तो बयान करना जो अल्लाह ने अता फरमाए, आसानियों का भी तो जिक्र करना जो मालिक ने दी है। दुख भी आ ही जाते हैं, दुख कबूल मोहम्मद बख्शा राजी रहन प्यारे, लेकिन ये कमजोरी दिखाना और कहना जी मुझे दुख ले गए और हर वक्त की परेशानी, सारी जिंदगी तंदुरुस्ती देखी और जरा बीमारी आई है तो उसे दिमाग पे सवार कर लेना, जरा तकलीफ आई है तो उसे पूरी तरह अपने ज़हन में बसा लेना और सारी तंदुरुस्ती को भूल ही जाना।
اور معاذ اللہ مایوس باتیں کرنا، یہ حضور علیہ السلام کی مقدس سیرت پر چلنے والوں کا طریقہ نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام نے یہ بدر کی بات کی، احد میں جو حضور کی مقدس کیفیت تھی نا، وہ بھی بڑا دل کو غمزدہ کرتی ہے۔ محبوب کے پیارے چچا شہید ہوئے حضرت امیر حمزہ، بڑا پیار تھا حضور کو حضرت عبداللہ سے، ان کا وصال ہوا۔ بڑے بڑے کبار صحابہ اس جنگ میں چلے گئے، 70 کے قریب لوگ احد کے میدان میں شہید ہوئے، اور دردناک شہادتیں۔ کافروں نے حد کر دی ظلم کی، لیکن یہ سفر جاری رہا۔ اس کے بعد کوئی ایسا تو نہیں ہوا کہ اب ہم جہاد میں نہیں جا سکتے، معاذ اللہ کمزور ہو گئے۔ صحابہ گئے، خندق میں گئے، خیبر میں گئے، حضور نے اسی جذبے کے ساتھ خطبے دیے، آگے بڑھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے، آگے جانا ہے، منزل ابھی دور ہے۔ لوگ آتے بھی رہتے ہیں، لوگ جاتے بھی رہتے ہیں، لیکن زندگی کا سفر جاری رہنا چاہیے۔ یہ 2 4 5 دکھوں کو دیکھ کر وہاں روک نہ جائیں۔ میں دیکھتا ہوں بعض لوگ بیمار اتنے نہیں ہوتے جتنے پریشان ہوتے ہیں، تکلیف اتنی نہیں ہوتی جتنی ذہنی طور پر الجھاؤ میں، یعنی وہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھ رہے ہیں کہ وہ کتنا کچھ چر لگ جائے گا ٹھیک ہونے، تو ڈاکٹر کہہ رہا ہے جی مجھے تو خود نہیں پتا، دوائی لکھ دی ہے، اللہ کرم فرمائے گا، اور میں بھی اسی طرح دوائی کھاتا ہوں جس طرح آپ کھاتے ہیں۔ الجھے نہیں، پریشان نہ ہو، ہم رسول کائنات کے ماننے والے، ہم حضور کے غلام ہیں، سیکھے تو صحیح ہمارے نبی نے ہمیں کیا عطا کیا۔ اور پھر تیسری بات، شکوے نہیں زندگی میں، شکوے بندے کو بے چین کرتے ہیں، شکوے کبھی نہ کریں، شکوے کمزور لوگ کرتے، ہارے ہوئے بندے شکوے کرتے ہیں، کمزور لوگ شکوے کرتے ہیں، شکوے نہیں۔ آپ کسی کا شکوہ شروع کر لیں، آپ کا دل سخت ہونے لگ جائے گا، اس بندے کے اور عیب آپ کو نظر آنے شروع ہو جائیں گے، اس کی اور کمزوریاں آپ کے سامنے واضح ہونی شروع ہو جائیں گی۔ آپ شکوہ شروع کر دیں، معاذ اللہ زندگی کی اور کئی محرومیاں سامنے آئیں گی، مجھے یہ بھی نہیں ملا، مجھے وہ بھی نہیں ملا، مجھے فلانے بندے نے، تو آپ الجھ گئے۔ شکوہ کرنے سے بے چین ہوتا ہے بندہ، اور بندہ شکر کرے تو اللہ اس کے دل کو تسلی عطا کرتا ہے۔ وہ شکر کرے کہ فضل ہی فضل ہے، کرم ہی کرم ہے، عطا ہی عطا ہے، رحمت ہی رحمت ہے، خدا جانے بلندی ہے کہ پستی پر جہاں میں ہوں وہاں کوئی نہیں۔ وہ اللہ کریم کی بارگاہ میں اس کے مزاج میں تشکر ہی تشکر، عطا ہی عطا۔ جب جب آپ شکوے کا، آپ نبی پاک علیہ السلام کی حیات مبارکہ کو دیکھیں، حضور کی ساری حیات مبارکہ ہمیں شکر کا سبق دیتی۔ ساری رات محبوب مصلی پہ کھڑے ہیں، مقدس قدموں میں ورم آ گئے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں، مسلم کی حدیث ہے، یا رسول اللہ آپ اتنی ساری عبادت میں مشقت فرماتے ہیں، حالانکہ آپ کے صدقے اللہ اگلوں پچھلوں کو معاف کرے، آپ کو تو اللہ نے بڑی عظمتوں سے مالا مال فرمایا۔ تو حضور فرمانے لگے، عائشہ آپ نے بتایا نا اللہ کا مجھ پر بڑا انعام ہے، تو پھر میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یہ میرا ساری رات کا قیام یہ شکر کے لیے، یہ میرا سجدہ شکر کے لیے۔ اور حضور علیہ السلام کی ایک طویل حدیث ہے، اس میں حضور نے فرمایا، لوگوں مجھے اللہ نے اپنا حبیب بنایا، میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا، قیامت کے دن سب سے پہلے میں ہی سفارش کروں گا اور میرا رب میری سفارش کو قبول کرے گا، میں فخر کے طور پہ نہیں کہتا۔ حضور فرمانے لگے، جنت کا دروازہ سب سے پہلے میں کھلواؤں گا، میں فخر کے طور پر نہیں کہتا۔ محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے، سب سے زیادہ کثرت جنت میں میری امت کی ہوگی، میں فخر کے ساتھ نہیں کہتا۔ فرمایا میں مقام محمود پہ رب مجھے کھڑا کرے گا، میں فخر کے طور پر۔ آپ کبھی دیکھیں تحدیث نعمت پر سرکار نے کتنا کچھ بیان فرمایا،
मेरे रब ने मुझे ये भी दिया, मेरे रब ने मुझे ये भी दिया, मेरे रब ने मुझे ये भी दिया। कहां कहां किस किस रंग में हुजूर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते। आज किसी से भी मुलाकात होती है ना, उनके पास सारी चीजें ही हैं, एक कोई नहीं, सिर्फ एक कोई सेहत नहीं ठीक, यहाँ 5 बच्चे हैं तो 4 सेट हैं, सिर्फ एक नहीं सेट। लेकिन वो अल्लाह खैर करे, हमारे आंसू खुश्क नहीं होते हर वक्त की। तो ओ भाई इतनी सारी नेमतें हैं ना, तो चलो एक आध चीज जो है वो वैसे ही मामला और तरफ ले जाती है, इंसान को रब से जोड़े रखती है। अपनी जिंदगी में ये शिकवे से निकल आए, मिजाज शुक्र वाला, तबीयत ठंडक वाली, तबीयत करार वाली। मुझे बड़ा सफर करना पड़ता है और मुस्तकिल तबीयत थकी रहती है, मुस्तकिल। मसले 2 ही थे, उम्र भर हल ना हुए, एक नींद पूरी ना हुई, दूसरा ख्वाब मुकम्मल ना हुआ। मुसलसल सफर करता हूं, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने सफर की अजियत का कहीं जिक्र ना करूं। घर में भी मेरी कोशिश होती है कि मैं जब आऊं ना किसी वक्त, तो मैं उतरता हूं गाड़ी से, इदारे में भी या घर में भी, तो मैं कोशिश करता हूं जरा दोस्तों से मुस्कुरा के मिलूं। क्यों? इसलिए कि किसी के दिल में ये ख्याल ना आए कि यार ये काम बड़ा सख्त है, हमने नहीं करना, माज़अल्लाह, ये डर है। हमारे बच्चे पता है वो वाला काम नहीं करते जो हम करते होते। क्यों नहीं करते? असी घर आके दसी दे तुहाडा अब्बा बड़ी मुसीबत का शिकार है। वो फिर पूछिए ना काम की करना है, कहने ने वो नहीं करना जो तुसी करते हो, असा कोई और करना है। क्यों? कि हमने अपने काम का उन्हें शुक्र बताया ही नहीं कि अल्लाह ने नवाजा कितना है। वो हमारे हम मजदूर बंदे, बाज़ोकात एक दोस्त मिल गए, कहने लगे जी ओ जी मैं तो मजदूर आदमी है जी सारी जिंदगी। तो मैं क्या तू मजदूर है तो सिर ऊंचा करके गल कर, नीवा तो वो करे जिसको करप्शन के पैसे ने। तू क्यों नीचा सर कर रहा है? नीचा सर वो करे जिसने कौम का माल खाया है। तू तो सवेरे मेहनत करके रोटी कमाता है, तू ऊंचे कद से कहा कर। शुक्र है अल्लाह ताला का, मैं वो काम करता हूं। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेहतरीन रोटी उसने खाई है जिसने अपने 2 हाथों से मेहनत करके खाई है। तो नाज के साथ वक्त गुजारे। कमजोर पड़ जाना और जनाब परेशान हो जाना और किसी हर वक्त मिजाज में शिकवा, ये बंदे को बेचैन कर देता है। आखिरी बात सुने और नौजवान ज्यादा तवज्जो करे मेरी बात पर। कभी किसी बंदे को मायूस ना करें, उसे ऐसी खबर ना सुनाएं जिससे वो परेशान हो जाए। कभी किसी को बदगुमान ना करें, कभी उसके किसी अपने के बारे में उसके दिल में नफरत पैदा ना करें, कभी नहीं। दोस्तों के बीच ये काम ना करें कभी भी। अल्लाह के महबूब का तरीका पता क्या था? हुजूर मोहब्बतों का दवाम करते, नबी पाक ना आपस में प्यार कराते। आपको पता है इस्लाम के अंदर खिलाफ वाक़या बात करना, झूठ बोलना कितना बड़ा जुर्म है, लेकिन हुजूर ने फरमाया 2 बिछड़े हुओं को मिलाने के लिए अगर तुम्हें ऐसी बात भी करनी पड़े ना जो वाक़या के खिलाफ है तो कर दो, इस पर तुम्हें गुनाह नहीं होगा। अगर 2 को जोड़ने के लिए यानी तुम कह दो कि यार मिला था तेरा भाई, तुझे बड़ा याद कर रहा है, कह दो, अगरचे वो भी नहीं कर रहा था, लेकिन उनके दिल करीब हो जाएंगे, अल्लाह राजी होगा तुमसे। हजरत ख्वाजा हसन बसरी रदी अल्लाह ताला अन्हु, ये हजरत अली के शागिर्द है, मौला अली शेर खुदा के शागिर्द है। और एक रवायत ऐसी भी मिलती है कि बचपन था इनका तो नबी पाक के घर चले जाते थे। ताबी है, बहुत छोटे थे जब हुजूर का विसाल हुआ, सहाबा के शागिर्द है। एक दफा हजरत उम्मे सलमा कहती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचा हुआ पानी पड़ा था तो वो भी हजरत हसन बसरी उठा के पी गए। यानी हुजूर अलैहिस्सलाम का जूठा पीने का भी अल्लाह ने इन्हें लुआबे दहन शुदा पीने का भी बड़े साहिब बसीरत थे। एक बहुत मालदार 30 साल का नौजवान आ गया, अब्दुल वाहिद जैद। हुजूर मैंने मुरीद होना है। आपने फरमाया तू मेरा भाई बन जा, मुझसे दीन सीख, मुरीद होके क्या करेगा? कहने लगा हुजूर मैं बारीकी तक पहुंच गया हूं। भाई तो शरीक होते हैं, तो मुझे भाई ना बनाए, मुझे गुलाम बनाए। ताबेदारी वही कर सकता है जो गुलामी करे।
भाई तो शरीक होते हैं, वो तो मुकाबला करते हैं, गुलाम बनाए। तो हजरत हसन बसरी, हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं करोड़पति था, हीरे जवाहरात का ठिकाना ही नहीं था। तो हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, तेरा मेरा स्टेटस एक नहीं, तू मेरा गुलाम कैसे बनेगा? तेरे घर में तो खुद 20 गुलाम है, तेरा मेरा स्टेटस नहीं। मैं गरीब आदमी हूं, एक वक्त खा लेता हूं, 2 वक्त भूख काट लेता हूं, तू शहजादा है, स्टेटस नहीं बनेगा। अब्दुल वाहिद बिन जैद